बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तमारी सिरायो प्रोग्राम बहरान क्लिनिक आऊं हैं डॉक्टर फारूक टालपुर। प्रोग्राम की शुरुआत हस्ब दस्तूर शाह साईं जे अमर सेट सां त अघाई सघा थिया जे वेठा वटि वेझनि। व्यूअर्स, अॼु के प्रोग्राम में मुंहिंजा ॿ स्पेशल गेस्ट आहिनि, उन्हनि जो तारुफ़ तव्हां सां मां कराए छॾियां ऐं पोइ ॿुधाईंदुसि त अॼु के प्रोग्राम में असांजो टॉपिक कहिड़ो आहे जंहिं ते असां गुफ़्तगू कंदासीं। टॉपिक जेको अॼु असां पंहिंजे प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं ऐं मां पंहिंजे महिमाननि जो तारुफ़ कराए सघां। मुंहिंजे साम्हूं वेठल आहिनि डॉक्टर लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड डॉक्टर अली नदीम। डॉक्टर अली नदीम पाण आहिनि हेड रीजनल ब्लड सेंटर जामशोरो में। गॾो इहो ॿुधाईंदो हलां त कोई 32 इयर्स 32 साल थिया हूंदा जो असांजी मुलाक़ात थी आहे। डॉक्टर साहब मुंहिंजा क्लास फेलो बि आहिनि ऐं वेरी सरप्राइजिंग कि अॼु उन्हनि सां मुंहिंजी मुलाक़ात थी है। डॉक्टर साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ दिल की गहराइयों के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक फॉर इनवाइटिंग अस और आपने मौका दिया कि यहाँ पे हम आके बात कर सकें। थैंक यू वेरी मच। मेरे दूसरे मेहमान मुंहिंजा ॿिया महिमान आहिनि। बेसिकली पाण डॉक्टर बि आहिनि, चाणका मेडिकल कॉलेज मां उन्हनि जी ग्रेजुएशन थियल आहे। गॾो पाण वकील बि आहिनि, एडवोकेट रिज़वान अख्तर। मिस्टर रिज़वान अख्तर सेक्रेटरी जनरल आहिनि ह्यूमन राइट्स कमीशन हैदराबाद जा ऐं गॾो पाण डायरेक्टर आहिनि एजुकेशन एंड एनवायरमेंटल सोसाइटी हैदराबाद। आपको भी खुश आमदीद दिल की गहराइयों से। अॼु के प्रोग्राम में असां गुफ़्तगू कंदासीं छाकाणि त ॿिन्ही जो तालुक़ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऐं NGO जे हवाले सां ऐं डॉक्टर साहब जो तालुक़ जेको आहे सो पाण हेड आहिनि रीजनल ब्लड सेंटर जा। त ब्लड जे हवाले सां या जेको रत इंसानी रत थिए थो उन जे हवाले सां असां गुफ़्तगू कंदासीं त उनजी इम्पोर्टेंस छा आहे ऐं हीउ जेको रीजनल ब्लड सेंटर क़ाइमु थियो आहे, इन रीजनल ब्लड सेंटर जो कमु छा आहे, कहिड़े तरीक़े सां इहो रीजनल ब्लड सेंटर कमु कंदो ऐं डॉक्टर साहब उन में कहिड़े तरीक़े सां इहे जेके असाइनमेंट्स आहिनि उहे पूरियूं कंदा। गॾो इन इम्पोर्टेंस ते बि ॻाल्हाईंदासीं त जेका रत जी इंसानी जिस्म में ज़रूरत आहे उन जा कहिड़ा कहिड़ा कम आहिनि ऐं उन जा कहिड़ा कहिड़ा जुज़ आहिनि जिन जे करे मुख़्तलिफ़ इन्फेक्शन्स या मुख़्तलिफ़ जेके प्रॉब्लम्स थियनि था बॉडी में उन सां उन्हनि बीमारियुनि जी तशख़ीस करे सघिजे थी जेके ब्लड जे सेल्स में तब्दीली जे करे अचनि था। डॉक्टर साहब, शुरू तो मैं यूँ करूँगा कि ये जो रीजनल ब्लड सेंटर कायम हुआ है उसको कायम करने की जो मेजर ज़रूरत थी वो क्या थी और इसके जो तरीक़ेकार है काम का, इस हवाले से हमें पहले तो बताइए। जी, असल में ये थोड़ी सी तारीख़ इसमें बतानी पड़ेगी। हमारे मुल्क में, हमारे सूबे में हर जगह ब्लड ट्रांसफ्यूजन के जो साइंस है वो बहुत कम लोगों को उसका इल्म है और काफ़ी प्रिमिटिव हालात थे। हॉस्पिटल्स के साथ अटैच ब्लड बैंक्स हैं जिनमें बाज़ औक़ात जो है वो प्रोफेशनल डोनर्स जाते हैं और उनसे ब्लड लोग ले लेते हैं और उसकी वजह से वो बहुत सारी बीमारियां फैलाने का मौजब बन रही थी। इंटरनेशनल एक्सपीरियंस से जो है वो फ़ायदा उठाते हुए हमारी खुशकिस्मती है कि जर्मन गवर्नमेंट ने KFW बैंक के थ्रू एक ग्रांट इन एड के तौर पे पाकिस्तान में सेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोग्राम का आगाज़ किया और उसके तहत एक पहले फेज़ में 10 रीजनल ब्लड सेंटर बनाए जिसमें से जो पूरे पाकिस्तान में फैले हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से 4 ब्लड सेंटर सिंध में हैं। तो वो जर्मन गवर्नमेंट ने बना के अब सूबाई हुकूमतों के हवाले कर दिए। रीजनल ब्लड सेंटर जामशोरो उनमें से एक है। सिंध हुकूमत के जो हेल्थ डिपार्टमेंट है, हेल्थ मिनिस्ट्री है, उन्होंने इसको इंडस हॉस्पिटल जो कराची में बेस्ड है उसके साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ये चलाने के लिए दिया। इस वक्त सिचुएशन ये है कि ये डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध का है, ओन्ड एंड मैनेज्ड 100% फाइनेंस्ड बाय सिंध गवर्नमेंट और तमाम बजट इसका सिंध गवर्नमेंट देती है, जबकि इसको डे टू डे रनिंग जो है वो हम इंडस हॉस्पिटल के तवसत से हमारा अमला कर रहा है।
اچھا میں آپ کی طرف آؤں گا ایڈوکیٹ رضوان کہ یہ جو آپ چونکہ ہیومن رائٹس کمیشن سے بھی آپ کا تعلق ہے اور پھر آپ این جی اوز کے حوالے سے بھی ایجوکیشن اینڈ انوائرمنٹل سوسائٹی کو بھی دیکھ رہے ہیں، تو آپ کی کوآرڈینیشن کے حوالے سے مجھے بتائیے گا کہ آپ کی اس حوالے سے کوآرڈینیشن جو ہے وہ کیسی ہے؟ جی دیکھیں، ہم نے ریجنل بلڈ سینٹر جامشورو کے ساتھ ایک ایم او یو سائن کیا ہوا ہے جس کے تحت ہم مختلف سٹیز میں، مختلف ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں، یونیورسٹیز میں جو ہے وہ فری بلڈ ڈونیشن کیمپس کی آرگنائزنگ کرتے ہیں، کیونکہ نو اینی الٹرنیٹ آف ہیومن بلڈ، تو وہ ڈیلی بیسس پہ جو ایک ریکوائرمنٹ ہے بلڈ کی، اس کو فلفل کرنے کے لیے ایک ہیوج اماؤنٹ میں جو ہے وہ ہمیں بلڈ چاہیے ہوتا ہے، اور یہ سارا بلڈ جو کلیکٹ ہوتا ہے وہ والنٹیئرلی بیسس پر ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں پر جو لٹریسی ریٹ ہے وہ بہت کم ہے، لوگوں کے اندر ابھی والنٹیئرلی بلڈ ڈونیشنز کی اتنی وہ اویئرنیس نہیں ہے، जंहिंजे करे जेको आहे सो पोइ असांखे माण्हुनि खे अवेयर करिणो थो पए। ऐं असां जेको आहे सो माण्हुनि खे अवेयरनेस ॾियूं था मुख़्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजिस में, स्कूल्स में ऐं ओपन ऑफ द सिटीज़ में बि। उन खां पोइ जेको आहे सो असां ऑर्गेनाइज़ कराईंदा आहियूं रीजनल ब्लड सेंटर खे चई उते ब्लड डोनेशन कैंप। ज़बरदस्त। अच्छा, तव्हां पंहिंजी इन गुफ़्तगू में हिकिड़ो ज़बरदस्त जुमिलो चयो त देयर इज़ नो सब्स्टिट्यूट ऑफ ह्यूमन ब्लड। त अच्छा, ॿियो त तव्हां हिकिड़ी ॻाल्हि इहा कई आहे त एनवायरमेंट असांजी जेका आहे या एजुकेशन जो जेको लिटरेसी रेट आहे उहो बि असांजो घटि आहे, त इन हवाले सां तव्हां अवेयरनेस ॾियण जी कोशिशि कयो था। तव्हां पंहिंजे लेखे छा था हिन मंच तां तव्हां कहिड़ो मैसेज ॾियणु चाहियो था अवेयरनेस जे हवाले सां? जी ॾिसो, इंसान जो जेको ब्लड आहे उन जो अलाह ताला हिकिड़ो सिस्टम ठाहियो आहे, मैकेनिज़म ठाहियो आहे त 58 डेज़ खां पोइ जेको आहे सो असांजो ब्लड जेको आहे रिसाइकिल थी वेंदो आहे। ठीकु आहे न, पुराणो ब्लड जे जॻह ते नवां सेल्स अची वेंदा आहिनि बॉडी में। कंफर्मेशन आऊं डॉक्टर अली नदीम जी जी बिल्कुलु इट्स रिलेटेड डेटा और नॉट। ठीकु आहे जी हा। ठीकु आहे। ऐं नॉर्मली तव्हां ॿुधो हूंदो, पाण वटि चयो वेंदो आहे त एवरी 3 मंथ्स जेको आहे ब्लड डोनेट करणु घुरिजे, पर उनजी जेका एक्चुअल पोज़ीशन आहे उहा 58 डेज़ आहे मेडिकली। त असां माण्हुनि खे अवेयर कंदा आहियूं त भई 58 डेज़ में अव्हांजो जेको ओल्ड ब्लड आहे उहो रीजनरेट हूअं ई थिए थो, त उन खे तव्हां डोनेट कयो। तव्हांजो हिकिड़े माण्हू जो ब्लड जेको डोनेट करणु आहे उहो 3 माण्हुनि जी, इंसाननि जी ज़िंदगी बचाए थो, छो जो उन मां जेको असां होल ब्लड डोनेट कयूं था उन मां जेको आहे सो 3 प्रोडक्ट्स RBC जेको आहे सो ॿियूं बि ठाहे थो। प्लेटिलेट्स आहे, वाइट ब्लड सेल्स आहिनि ऐं जेको आहे सो रेड ब्लड सेल आहिनि। त उन जे हवाले सां जेको आहे सो पोइ मुंहिंजे ख़्याल में ऐं हितां जेको आहे सो माण्हुनि खे चवणु चाहींदुसि त हू वॉलंटियरली जेको आहे सो ब्लड डोनेशन खे जेको आहे सो प्रियोरिटी ॾियनि, त जीअं जेको आहे सो हेल्दी ब्लड जेको आहे असांजे जेको गवर्नमेंट सेक्टर जा हॉस्पिटल्स आहिनि उन्हनि खे मिली वञे। छो जो रीजनल ब्लड सेंटर जी इहा क्वालिटी आहे त रीजनल ब्लड सेंटर जो जेको बि ब्लड आहे उहो सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में प्रोवाइड कयो थो वञे, जिते एमरजेंसीज़ अचनि थियूं, एक्सीडेंट्स अचनि था। ऐं मोस्टली तव्हांखे ख़बर आहे असां वटि सिंध में जेको पुअर पेशेंट आहे, ग़रीब जेको माण्हू आहे, उहो गवर्नमेंट हॉस्पिटल वञे थो ऐं उते एमरजेंसी जी सूरत में हिकिड़ो वॾे में वॾो प्रॉब्लम हूंदो आहे ब्लड जी कलेक्शन। मुंहिंजो ख़्यालु आहे त इहो इन खां वधीक ॿियो त प्रोफेशनली कमु करे बि नथो सघिजे, छाकाणि त ब्लड जी ट्रांसफ्यूजन जेका आहे उहा घटि में घटि स्क्रीन थियणु हुजे ऐं उन खां पोइ ट्रांसफ्यूजन थियणु खपे। गुफ़्तगू जारी रखंदासीं, मूंखे हिकिड़ी नंढी ब्रेक वठणी आहे, ब्रेक खां पोइ वापसि ईंदासीं त गुफ़्तगू जारी रखंदासीं। व्यूअर्स, प्रोग्राम में नंढी साई जल्दी था मोटूं, असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक व्यूअर्स, प्रोग्राम में नंढी साई खां पोइ ॿीहर हाज़िर आहियूं। अच्छा डॉक्टर अली नदीम, एक तो सवाल ये पूछना चाहूँगा कि जो एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन है वो कितनी दफ़ा साल में अगर चाहे तो ब्लड डोनेट कर सकता है? जी बहुत अच्छा सवाल है ये आपका। देखिए, इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो जैसे डॉक्टर रिजवान ने भी बताया कि जो ब्लड ह्यूमन बॉडी में है वो एक मखसूस टाइम के बाद टूटता रहता है, नया बनता रहता है। इसलिए जिस ब्लड ने डिस्ट्रॉय हो जाना है, टूट जाना है, तो वो अगर हम किसी को दे दें तो उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता। जो सिर्फ एक चीज़ है जिसकी जो है बार बार ब्लड देने से शायद कमी का सामना करना पड़ सकता हो, वो है आयरन।
تو جو آئرن کے بارے میں ریسرچ ہے اور جو اس کے بارے میں ہے تو وہ تقریباً 3 مہینے کی ہے کہ 3 مہینے میں وہ آئرن جو خون دینے کی صورت میں باڈی میں سٹورز میں کم ہو جاتا ہے وہ باڈی اپنا آئرن واپس ریپلینش کر لیتی ہے، اس کو واپس اپنی پہلے کی مقدار پہ لے جاتی ہے. لہٰذا 3 مہینے کے بعد سیفلی بلڈ دیا جا سکتا ہے. ہم اس کو 3 مہینے سے بھی تھوڑا سا زیادہ رکھتے ہیں، 4 مہینے 6 مہینے میں بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ بلڈ دے دیں تو کسی قسم کا کوئی ایسا وہ نہیں ہوتا ہے، باڈی جو ہے وہ اپنے ریسورسز سے اس کو پورا کر لیتی ہے. اچھا مجھے پھر یہ بھی بتائیے کہ اگر ایک نارمل آدمی، نارمل پرسن، وہ چاہے کوئی جینڈر ڈسکرمنیشن ہے اس میں؟ نہیں، جینڈر ڈسکرمنیشن کسی قسم کی کوئی نہیں ہے. بیسکلی ہم نے جو آر بی سی میں اپنا کام شروع کیا ہوا ہے یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ بیسڈ ہے. اے بی بی جو پہلے جس کا نام امریکن ایسوسیشن آف بلڈ بینکس تھا، اب انہوں نے نام اس کا ایسوسیشن فار ایڈوانسمنٹ آف بلڈ اینڈ بائیو تھراپیز رکھ لیا ہے اسی اے بی بی کو. ان کے بنائے ہوئے سٹینڈرڈ سے ہم نے ایک سوال نامہ ترتیب دیا ہے اور اس سوال نامے کے حساب سے ہم ڈونرز کو پرکھتے ہیں اس چیز پہ کہ وہ اتنے فٹ ہیں کہ وہ بلڈ دے سکیں. کیونکہ ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ بلڈ دینے والے کو کسی قسم کی بیماری ہو جائے خدا نخواستہ، یا اس میں اس بات کا امکان ہو کہ جو وہ بلڈ ڈونیٹ کر رہا ہے اس سے کوئی بیماری مریض کو مزید لگ جائے. تو ایک بہت اسٹرکٹ کرائٹیریا بیسڈ آن اے بی بی ہم نے رکھا ہوا ہے جس میں کافی سارے سوال ہیں. اور آپ کو سن کے حیرت ہوگی کہ جو لوگ ہمارے پاس آتے ہیں بلڈ دینے کے لیے اس میں تقریباً 20 سے 22% لوگوں کو جو ہے ہم ڈیفر کر دیتے ہیں، ان سے معذرت کر لیتے ہیں کہ فی الحال آپ بلڈ نہیں دے سکتے. تو بیسک ریکوائرمنٹس ہیموگلوبن کی ہے، ویٹ کی ہے، وہ چاہے میل جینڈر ہو یا فیمیل جینڈر ہو، وہ ریکوائرمنٹس اگر پوری کرتے ہیں تو وہ ہم بلڈ ان کا لے لیتے ہیں. تو آپ کی بات سے ایک چیز تو میرا خیال ہے سمجھ میں آنے والی ہے ڈاکٹر علی ندیم کے لوگوں کو اویئرنیس تو ہے کہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنے 22% جو لوگ آپ کے پاس بلڈ ڈونیٹ کرنے کے لیے آتے ہیں آپ انہیں ڈیفر کر لیتے ہیں، تو وہ چاہتے تو ہیں کہ وہ ہم بلڈ دیں. تو دس اویئرنیس جو ہے وہ لوگوں میں موجود ہے. اب مجھے ایک اور چیز بتائیے گا کہ یہ جو کلیکشن آپ کرتے ہیں تو آپ کے سینٹر میں جو لوگ آتے ہیں انہی سے کلیکٹ کرتے ہیں یا پھر اور طریقہ کار ہیں جس سے آپ بلڈ کلیکٹ کرتے ہیں؟ جی دیکھیے، اس میں ایک بات بہت اہم ہے. جیسے ڈاکٹر رضوان نے کہا تھا کہ بلڈ جو ہے وہ ایک انسان کو دے سکتا ہے. کاش کہ ہم مزید ترقی کریں اور آرٹیفیشل بلڈ بن جائے تو پھر شاید یہ مسئلہ ختم ہو جائے. تو ہمیں انسان نے انسان کو بلڈ دینا ہے. جنرلی ہمارے معاشرے میں کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ لوگ بلڈ دینے میں ذرا ریلکٹنٹ ہوتے ہیں اور اپنے پیاروں کو جو بلڈ دینے کے لیے بھی جب کہا جائے تو مشکل ان کو ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ہمیں بلڈ چاہیے ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ ہمیں بلڈ کی ریکوائرمنٹ ہے تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے. اور ہم نے اپنے آر بی سی میں جب کام شروع کیا تھا تو ہم نے یہ اپنے آپ سے عہد کیا تھا کہ ہم تھیلیسیمیا کے بچوں سے بلڈ ڈونر نہیں مانگیں گے اور ان کو ہم اپنی طرف سے بلڈ دیں گے. آبویسلی یہ ایک بہت بڑا لوڈ ہے جو ہمارے پاس ہے. اس کے علاوہ بہت سارے ایمرجنسیز آتی ہیں، اچانک لوگ آپریٹ کرتے ہوئے ایمرجنسی کا شکار ہو جاتے ہیں یا ایکسیڈنٹ ایمرجنسی کیسز ہوتے ہیں، ان میں فوری طور پہ ڈونر نہیں آ سکتے یا ہمارے اندرون سندھ سے لوگ آتے ہیں، مریض لائے جاتے ہیں، وہ فوری طور پہ ڈونر کا بندوبست نہیں کر سکتے. تو ہمیں بلڈ جو ہے وہ ان کو اپنے ریسورسز سے دینا پڑتا ہے. تو ہمارے پاس 2 طرح کے ڈونرز آتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں ریپلیسمنٹ ڈونرز جو کسی مریض کے نام پہ بلڈ دینے آتے ہیں کہ جی میرا فلاں بندہ ایڈمٹ ہے اس کے لیے میں بلڈ دینے آیا ہوں. ایک ہم نے نئی وہ کی ہے، جدت پیدا کی ہے کہ ہم نے پورا ایک پروگرام ترتیب دیا ہے، پورا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا ہے والنٹری
ڈونیشنز کا رضاکارانہ طور پہ خون کا عطیہ دینے کا ایک پورا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے، جس میں باقاعدہ ہمارے پاس ایک ڈپارٹمنٹ ہے ڈونر موبلائزیشن کا، جو گلی گلی، دکان دکان، انڈسٹری، اسکول، کالج، ہر جگہ پہ جاتے ہیں، ان کو قائل کرتے ہیں، ان کو بلڈ دینے کے فوائد سے آگاہ کرتے ہیں، اور ان کو قائل اس بات پہ کرتے ہیں کہ آپ رضاکارانہ خون کا عطیہ دیں۔ تو وہ جو رضاکارانہ خون کا عطیہ ہے وہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے سورس ہے کہ ہم ان تھیلیسیمیا کے بچوں کو یا ایکسیڈنٹ کے کیسز کو وہ بلڈ وہاں پرووائڈ کر سکیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر رضوان، یہ بتائیے گا کہ جب آپ اس طرح کی کسی مہم پہ نکلتے ہیں تو کیا مسائل درپیش آتے ہیں آپ کو؟ دیکھیں، سب سے پہلے جو وہاں پر پرابلم آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ لوگ بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، کیونکہ اس دور میں کسی سے ڈونیشن لینا بہت ایزی ہے بٹ بلڈ لینا بہت مشکل کام ہے، اینی ٹرم۔ تو ان کو کنوینس کرنا جو ہے وہ سب سے اہم بات ہوتی ہے، اور پھر آر بی سیز کے جو پروٹوکولز ہیں وہ بھی آپ جس طرح سے ابھی کرنل علی ندیم صاحب نے بتایا کہ ہم امریکن بلڈ اس کو ایسوسیشن کو فالو کرتے ہیں، تو اس میں ہم نے بھی یہی دیکھنا ہوتا ہے کہ ینگ ہو، انرجیٹک ہو، ہیلدی بلڈ ڈونر ہو۔ تو مین چیز جو ہے وہ ان کو ایجوکیٹ کرنے کی جو ہے وہ پرابلمز آتے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں پر گورنمنٹ کی طرف سے والنٹیئرلی بلڈ ڈونیشنز کے حوالے سے کوئی بھی اویئرنیس کا ایسا ادارہ نہیں ہے، یا ایسے کوئی پروگرامز نہیں کیے جاتے جس کے حوالے سے لوگوں کو پہلے سے پتہ ہو کہ جی والنٹیئرلی بلڈ ڈونیشنز کے کیا فوائد ہیں اور وہ کن کن لوگوں کو کام آتا ہے۔ تو یہ سب سے بڑا جو ہے ایک پرابلم آتا ہے۔ پھر دوسرا ہمارے یہاں پہ جو مین چیز آتی ہے، بعض دفعہ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ہیلپ کرتی ہے اور بعض دفعہ نہیں کرتی، تو اس قسم کے جو ہے وہ پرابلمز آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ میرا خیال ہے یہ مہران ٹی وی کا جو پلیٹ فارم ہے، اس میں آپ کو نہ صرف پورا پاکستان بلکہ بہت سے اور ممالک بھی ہیں جو ٹیون کر رہے ہوں گے، تو ہمیں دیکھ رہے ہوں گے، تو آپ کی جو یہ پرابلم ہے میرا خیال ہے وہ ان تک پہنچ بھی گئی ہوگی اور یہ شیئر بھی ہوگی، تاکہ لوگ اس حوالے سے بلڈ ڈونیشن یا ڈونیٹ کرتے وقت یہ نہ سوچیں کہ ہم اس سے کسی کمپلیکیشن یا کسی پرابلم کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اچھا، مجھے ایک اور بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک لوں گا، بریک سے واپس آؤں گا تو پھر مزید اس حوالے سے آپ سے گفتگو کروں گا، چونکہ بلڈ جو ہے ہمارا وہ ظاہر ہے کہ جس طرح ڈاکٹر علی ندیم نے کہا تھا کہ سوائے انسان کے انسان کو کوئی اور بلڈ نہیں دے سکتا، تو کوشش تو ہماری یہی ہونی چاہیے کہ ہم یہ جو صدقہ جاریہ ہے کہ جس سے ہم اپنا بلڈ ڈونیٹ کر کے اور کسی انسان کی، کسی ضرورت مند کی جان بچا سکتے ہیں، تو اس سے اگر ہم ایک انسان کی، جیسے قرآن میں فرمایا گیا ہے کہ کسی نے اگر ایک انسان کو بچایا تو اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا، تو اگر ہم اس طرح کے ڈونیشن دے کے اور کسی انسان کی جان بچاتے ہیں تو یہ بہت بڑا اجر ثواب ہے۔ تو میں بریک سے واپس آؤں گا تو مزید گفتگو کروں گا۔ ویورز، پروگرام میں ورین انلی سائی جلدی تھا موٹوں ایسا سگر رہا جو ویلکم بیک ویورز، پروگرام میں ننڈلی سائی کم پوئے دفعہ بیر حاضر آیوں ऐं मूंसां गॾु जेके महिमान आहिनि उन्हनि जो तारुफ़ वरी तव्हां सां कराए छॾियां। मूंसां गॾु आहिनि डॉक्टर लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड अली नदीम, एडवोकेट रिजवान अख्तर साहब। डॉक्टर साहब, अब मुझे ये बताइएगा कि एक जो सेहतमंद आदमी है वो किस उम्र से लेकर किस उम्र तक ब्लड डोनेट कर सकता है, और क्या उसमें कोई कमी हो तो किस चीज़ की कमी हो तो वो आप उसे डेफर करते हैं? जी देखिए, उम्र का जो ताल्लुक़ है उसमें एक लीगल आ जाती है चीज़, 18 साल से पहले वो लीगली कंसेंट नहीं दे सकता है, ठीक है, मगर उसमें जो हमारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उसके हिसाब से 17 साल से ऑनवर्ड्स एक बंदा खून दे सकता है। हमने ये रखा हुआ है कि अगर वो 18 का नहीं है तो वो कंसेंट अपने पेरेंट्स के ज़रिए ला सकता है। उसके बाद डिपेंडिंग ऑन कि वो सेहतमंद कितना है और वो रेगुलर डोनर है या फर्स्ट टाइम डोनर है, तो 50, 55, 60 साल की उम्र तक वो खून दे सकता है। डेफरल के कॉजेज़ जो हैं वो बहुत सारे हैं,
میں آپ کو 2-3 موٹے موٹے بتا دیتا ہوں جو سائنٹیفکلی امپورٹنٹ ہیں. فار ایگزامپل ایک ہیموگلوبن کا لیول ہے جو 12.5 گرامز پر ڈیسی لیٹر سے زیادہ ہونا چاہیے, 12.5 گرام سے زیادہ ہونا چاہیے. اس کا ویٹ جو ہے وہ 50 kg سے زیادہ ہونا چاہیے, کیونکہ اگر وہ انڈر ویٹ ہوگا تو پھر وہ تھوڑا سا مسئلہ بنتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے اس کو کوئی بیماری ایسی نہیں ہونی چاہیے جو اس کے عطیہ دینے میں رکاوٹ بن سکتی ہو, کوئی ریسنٹ ہسٹری نہ ہو آپریشن کی یا انجیکشنز کی, یا اس طرح سے ٹی بی کی, ٹیوبرکلوسس جو ہے یا ملیریا ہے. تو اس ٹائپ کے کافی سارے سوال ہیں جو ہم لوگوں سے کرتے ہیں, اور پھر وہی بات ہے کہ اندازہ کرنے کے لیے یہ ہوتا ہے کہ مریض جو ڈونر ہے وہ اتنا صحت مند ہے کہ وہ بلڈ دے سکے. تو بہت سے لوگ ایسے ہیں, ہیپیٹائٹس کی بیماری ہے, اگر وہ ہو جائے تو ان کو ہم ڈیفر کر دیتے ہیں. کچھ ڈیفرلز جو ہیں وہ ٹیمپریری ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ہیموگلوبن کم ہے, وزن کم ہے, تو ان کو ہم بتاتے ہیں کہ کچھ عرصے بعد آپ آ جائیے گا. مگر کچھ ڈیفرلز ایسے ہوتے ہیں جو پرماننٹ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہیپیٹائٹس سی آپ کو ہے تو آبویسلی اس کا بلڈ نہیں لیا جا سکتا ہے. جی, تو اس طرح سے کچھ چیزیں ہیں, اور اس کا پورا ایک سوال نامہ ہے جو کہ ہم اپنے پروسپیکٹیو ڈونرز سے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب مجھے تھوڑا سا میں یہ بھی چاہوں گا کہ یہ جو آپ کو چیلنجز آتے ہیں اس حوالے سے اس کے بارے میں بھی ہمیں بتائیے گا, اور دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ جو بلڈ کے کمپوننٹس ہیں جس میں ہم بہت سے لوگوں نے خاص طور پر پلیٹلیٹس کے بارے میں تو بہت سنا ہوگا, تو اس حوالے سے بھی مجھے بتا دیجئے کہ جو کمپوننٹس ہیں بلڈ کے وہ. دیکھیے, پہلے دوسرے سوال کا جواب مختصراً میں دے دیتا ہوں کہ بلڈ جو ہے, میں لوگوں کو بتاتا ہوں کہ بلڈ جو ہے وہ ایک اٹس اے بیگ آف مکس تھنگس, جس میں اپنے اپنے کام کے لیے مختلف اجزاء ایک ساتھ ہیں. ٹرین کے سوار مسافر ہیں جن کے الگ الگ اسٹیشن ہیں, الگ الگ لائف سائیکل ہے. جیسے اس میں ریڈ سیل ہوتے ہیں, ان کا کام الگ ہے اور وہ انیمیا میں کام آتے ہیں. اسی طرح وائٹ سیلز ہیں, جنرلی وائٹ سیلز کی ٹرانسفیوژن نہیں ہوتی ہے اینٹی بائیوٹکس کے ایرا کے بعد, مگر ان کا کام انفیکشن سے لڑنا ہے. اس کے بعد پلیٹلیٹس ہیں, پلیٹلیٹس کا کام بلیڈنگ سے روکنا ہے, جیسے ڈینگی فیور وغیرہ میں ہوتا ہے اس ٹائپ کا. تو اس طرح سے مختلف اجزاء ہیں, ان کی مختلف اسٹوریج پراپرٹیز ہیں, ٹیمپریچر ریکوائرمنٹس ہیں, اور مختلف لائف اسپین ہے. اب آپ کے اصل سوال کی طرف ہم آتے ہیں کہ ہمیں چیلنجز کیا سامنا, کن چیلنجز کا کرنا پڑ رہا ہے. تو دیکھیے, سب سے پہلے تو وہی چیلنج ہے کہ ہمارے پاس ڈونرز نہیں ہیں. ہم مسلسل آپ جیسے لوگوں کے تھرو اور سوشل میڈیا پہ, یا جو میں نے بتایا کہ گھر گھر گلی گلی دکان دکان جاتے ہیں اور لوگوں کو اس بات کے لیے آمادہ کرتے ہیں کہ وہ والنٹری ڈونیشنز دیں, اور ان کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ کو صحت کی کسی قسم کی خرابی کا سامنا نہیں ہوگا, بلکہ آپ کو بہت ساری چیزوں میں اس کا فائدہ پہنچے گا. تو یہ ایک چیلنج ہے بلڈ کی فراہمی. جو دوسرا ہمارا سب سے بڑا چیلنج ہمیں جب ہم نے آر بی سیز شروع کیے, اسٹیٹ آف دی آرٹ سسٹم ہے, یورپین اسٹینڈرڈز کے سسٹم سے ہم کام کر رہے ہیں, انتہائی جدید ہمارے پاس مشینیں ہیں. تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ ٹرانسفیوژن میڈیسن کی جو فیلڈ ہے اس میں ڈاکٹرز, پیرامیڈیکل اسٹاف, ٹیکنالوجسٹس, ان کی بہت زیادہ کمی ہے. یہ دے آر آلموسٹ نان ایگزسٹنٹ, نہ ہونے کے برابر ہیں. خاص طور سے بڑے شہروں میں کنفائنڈ ہو کے رہ گئے ہیں, چھوٹے شہروں میں اور جو ہمارے ہاسپٹلز ہیں تعلقہ میں یا ڈسٹرکٹ لیول پہ, ان پہ بالکل نہیں ہے اس چیز. اور پھر یہ آر بی سیز کا نظام الحمدللہ بڑی تیزی سے مربوط طریقے سے پھیل رہا ہے پاکستان میں. تو وی فور سی دیٹ پرابلم ہمیں آلریڈی فیس کرنی پڑ رہی ہے اور آگے جا کے بہت زیادہ ہو جائے گی. تو ہم نے نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز, جو اسلام آباد میں بیسڈ یونیورسٹی ہے میڈیکل سائنسز کی, ان کے ساتھ باہمی اشتراک کر کے اپنے آر بی سی میں ایک بالکل نئی ڈگری کا, نئے شعبے کا اضافہ کیا ہے جس کا نام ہے ADBTM, ایسوسیٹ ڈگری ان بلڈ ٹرانسفیوژن میڈیسن. یہ انیشلی 2 سال کا کورس ہے. اس میں ہم بچوں کو جو انٹر پاس ہیں, FSC کر کے آ رہے ہیں, ان کو اسپیسیفکلی
ब्लड ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन की साइंस में एज ए टेक्नोलॉजिस्ट ट्रेनिंग दे रहे हैं। इंशाल्लाह इसमें हमने आगे 4 साल का BS कोर्स कर लेना है, इस तरह से आगे आगे चलता जाना है। डॉक्टरों के लिए डिप्लोमा या MPhil हम शायद शुरू कर दें। तो ये हमने इस ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए किया है, और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि जो हमारा और हमसे एफिलिएटेड जो RBCs हैं, 4 RBCs में जो हमारे इदारे के साथ मुंसलिक हैं, ये प्रोग्राम बैक वक्त चल रहा है, और हम इतनी मैन पावर इसके ज़रिए प्रोड्यूस करने में, स्पेशलिटी ट्रेंड मैन पावर हम ट्रेंड करने में कामयाब हो जाएंगे, जो इस मुल्क में ब्लड ट्रांसफ्यूजन के जो स्पेसिफिक टेक्नोलॉजिस्ट्स हैं उनकी ज़रूरत को पूरा कर सकें। ठीक है। अच्छा रिजवान साहब, ये बताइएगा कि जब आप सोसाइटी में लोगों के पास जाते हैं और फिर आप उनको ये जब अवेयरनेस देने की कोशिश करते हैं कि आपके ब्लड से किसी की जान बच सकती है, कोई सेहतमंद हो सकता है, तो फिर उसके बाद भी आपको कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं कि लोग उसके बाद भी अवॉइड करते हैं ब्लड देने के लिए? नहीं, ऐसा नहीं है। क्या हमारे यहाँ पर आपको पता है कि एक एजुकेटेड लोग भी हैं और फिर वो वॉलंटियरली ब्लड डोनेशन देते हैं, क्योंकि हम जब भी कहीं पर RBC के साथ कोई फ्री ब्लड डोनेशन कैंप अरेंज करते हैं तो उससे पहले हम एक वहाँ पर सेशन रखते हैं जिसमें अवेयरनेस दी जाती है। उसके फिर आफ्टर 1 डे या 2 डेज के बाद जो है हम वहाँ पर कैंप अरेंज करते हैं। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह जो है कर्नल साहब को भी इस चीज़ को कर्नल साहब इंडोर्स करेंगे कि वहाँ से फिर अच्छा रेस्पॉन्स मिलता है। और जो है अपना जिस तरह से अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स जो हैं ख़ास तौर पर जो है वो ज़्यादा अच्छा जो है वो रेस्पॉन्स देते हैं। उसके बाद जो है दीगर जो ऑफिसेज़ हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, मिल्स हैं, वहाँ पर आपको पता है कि ह्यूज लोग मौजूद होते हैं, तो वहाँ पर जो है उसका अच्छा रिस्पांस मिलता है। अच्छा डॉक्टर अरविंद, मुझे ये बताइएगा कि आप जो ब्लड डोनेशन लेते हैं, जो डोनेट करने ब्लड आता है, तो उस डोनेशन वाले ब्लड की जो आप बैग में रखते हैं तो उसकी एज कितनी है, कब तक उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए, वो जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि ये ब्लड जो है ये एक मुरक्कब है मुख्तलिफ अज्जा का, जो जनरली हमारे यहाँ लोग नहीं समझते हैं। इसमें रेड सेल होते हैं। रेड सेल की शेल्फ लाइफ, जिस एंटीकोगुलेंट को हम यूज़ करते हैं, जो ब्लड बैग अब जदीद दुनिया में यूज़ हो रहे हैं, उसके हिसाब से हमारे पास उसकी शेल्फ लाइफ 35 डेज है, जो अगर प्रॉपर तरीके से अपने रिक्वायर्ड टेम्परेचर पे स्टोर किया गया हो तो उसे अगर टेम्परेचर जी ऑब्वियसली अगर वो 4 डिग्रीज है प्लस और माइनस 2 डिग्रीज, अगर वो 10 डिग्री पे या उससे ऊपर चला जाए आधे घंटे के लिए या उससे ज्यादा, तो फिर वो can be kept for 4 weeks for 35 days. That is almost 7 weeks, 5 weeks. Right. अच्छा, उसके बाद प्लेटलेट्स हैं। सबसे बड़ा, सबसे नाजुक जो है वो उसमें जुज प्लेटलेट्स का होता है। उनकी शेल्फ लाइफ टोटल 5 दिन है। ठीक है। और उनको हम उसको हम इंक्यूबेटर कहते हैं। वो 20 to 24 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखा जाता है विद कंटिन्यूस एजिटेशन। जो ट्रेज हैं दे कीप ऑन एजिटेटिंग, जिससे शेल्फ लाइफ बढ़ती है, बट इट इज 5 डेज। जो प्लाज्मा हम अलग करते हैं, प्लाज्मा के अलग काम हैं। जो हम प्लाज्मा अलग करते हैं उसको हम फौरी तौर पे फ्रीज कर देते हैं, मिनिमम -40, उससे ऊपर चला जाए तो और अच्छा है, मतलब माइनस में और चला जाए तो वो 1 साल तक रह सकता है। इसीलिए मैं बार बार लोगों को ये बताता हूँ कि इसमें मुख्तलिफ अज्जा हैं, उन सब की अलग अलग खुसूसियात हैं, अलग अलग लाइफ स्पैन है और अलग अलग उनकी स्टोरेज रिक्वायरमेंट्स हैं। ठीक है, गुड। अच्छा, अब मैं चाहूँगा कि चलते चलते कोई हमारे व्यूअर्स को मैसेज आप दोनों मेहमान जी जरा 30 सेकंड्स का। जी, मैं बहुत अदना सा बंदा हूँ, मगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो चीज़ तुम्हारे पास हो उसको खर्च करो, और चीज़ों पे ज़कात रखी है, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का तरीक़ा है कि ज़कात दें। तो जब आपको अल्लाह ताला ने सेहत अता फरमाई है तो आप पे लाजिम है कि उसका अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, और एक चक्कर लगा के देखें कभी थैलेसीमिया के बच्चों को कितनी प्रॉब्लम है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें।
اور شکر ادا کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ آپ اپنے جسم کی زکوٰۃ دیں، آپ بلڈ ڈونیٹ کریں. وہ ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا ایک، ہم چونکہ 3 اس کے اجزاء بناتے ہیں تو شاید 3 لوگوں کی زندگی بچانے میں معاون ثابت ہو سکتا ہے. زبردست زبردست. رضوان صاحب آپ 30 سیکنڈز کا میسج. جی ऐं जेके बि पाकिस्तान में NGOs कमु कनि थियूं उन्हनि खे इहा रिक्वेस्ट कंदुमि त जेको आहे सो जीअं असां RBC सां गॾिजी जेको आहे सो इंसानियत जी ख़िदमत जे लाइ इहो कमु कयूं पिया, उहे बि जेको आहे सो थ्रू आउट पाकिस्तान जिते जिते जेका NGO आहे उहा इन वॉलंटियरली वर्क में जेको आहे सो हेल्प आउट जेको आहे सो थिए. ऐं इन सां गॾोगॾु ऐं जेको आहे सो स्पेशली तौर ते असां सिंध में रहूं था त ऐं जेको आहे सो पंहिंजे सिंध जी जेका आवाम आहे उन्हनि खे चवंदुसि त हिकिड़ो भेरो ज़रूरु गवर्नमेंट हॉस्पिटल विज़िट कनि, अंदाज़ो थी वेंदो त इंसान जे ब्लड जी जेको आहे सो केतिरी अहमियत आहे ऐं जेको आहे सो ब्लड डोनेट कनि. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर लेफ्टिनेंट कर्नल अली साहब एंड मैं चूँकि डॉक्टर भी हैं, आप वकील भी हैं, तो एडवोकेट रिजवान अख्तर साहब आप हमारे प्रोग्राम में आए और इट वाज ऑफ कोर्स वेरी गुड डिस्कशन. सो व्यूअर्स मोकिलाइण खां पहिरीं गुज़ारिश इहा कंदुसि त असां इन हवाले सां प्रोग्राम्स कंदा रहंदासीं ऐं इहा अवेयरनेस असां पंहिंजे व्यूअर्स ताईं पहुचाईंदा रहंदासीं जिते जिते असांजो आवाज़ पहुचे थो. सो ब्लड डोनेशन हिकिड़ी अहिड़ी जिस्म जी ज़कात आहे जंहिंसां तव्हांजो शुक्रानो अदा थिए थो ऐं इन शुक्राने अदा करण सां गॾोगॾु कुझु माण्हुनि जी ज़िंदगी बि बचे थी. सो कोशिशि कजो त जिते तव्हां सिहतमंद हुजो उते तव्हां पंहिंजे ब्लड खे डोनेट करे माण्हुनि जी ज़िंदगी खे बचाइण जी कोशिशि कयो. इजाज़त ॾींदा ईंदा प्रोग्राम ताईं. अल्लाह वाहे.